यार में बेनंगा सड़ाई न दे, यार में बेनंगा सड़ाई न दे चे पसख्त के पकार शिरा बशिना शुरू कम पनामद खुदाए चे ढेर बख्शुन का मेहरबान अल्लाह इमा दे पश्तून वतन लगुट गुट न रागलो डेरो शागलो मशरानो हमजोलो कशरानो नंग्यालो शाजलमो ख्वाइंदो उरो अस्सलाम वालेकुम टोल नवल ज कदलता पल ग्रान शहीद चेचा पजनाजे शेदे जरगे ईरान सवयो गिरमन शहीद आगता दाकिदत गुलुन उड़ान देनको आगता देते वतन आगा शहीद नुम वरनको चेटोल पछताना अवले पजनाजे रागोन करो और ब्या पदे जरगे रागोन करो दा पछताना और ब्या देवग्रान मलगरी खलील अफगान चाबल रोज शहीद शोए गदलता लवाने नारावनी सा तर काबल पोरे और काबल नारावनी सा तर दे मैदान पोरे हमेशा नम पे मैदान वलाड़ो और पल सरे कुर्बान को रोएक शहीद ता कदा किदत पर जोए ने उड़ा देने को रुदा बंगज़्यातई अयो पल मर गरे अली वजीर चनन पजेल शला और ये दे जरगे कैदिदा दाग जिक्र कनो कुनो दा बंगज़्यातई रुदे टोला तवानो ता किदत पर जोए ने उड़ा दे को और ब्या पल लगा तल्लास 2018 ना आगा बुटे चे मुश्कर लो आगे बुटी मशर मंजूर पश्तीन ता दे सलाम पेश करो चटोल पछताने दल तपयो प्लेटफार्म राजा वकरो और बिला तफरीक न सियासत न बलातर न कौम न बलातर न कबीले न बलातर दल तमुजा टोल सरे उजाय सुवियू और काम वतन पकम बाने खबर सरे को नन दुनिया तदा साबितला दुनिया लग्या दा पदे वतन बाने प्रॉक्सी जंगुना मुसलत कई दुनिया लग्या दा ते चीनो अमेरिके दलता एमा ताप जुग्राफिये एमा ताप वतन बाने जंग मुसलत करायला वले मुसलत करायला मला ता तखपला जुग्राफिया दुश्मना सवेला एमा ता दा जुग्राफिया दा एम सड़े खोरा सवेला दा तेज खोरा लोए पारा एमुना तासी का करे जरूरत थी एमुना तासो सरुनो जरूरत थी औदाबा पे हिकमत सरा उशारे सरा पोए सरा दानिशमंदे सरा दा जुग्राफिया सातू कने पचंगुना बाने दुनिया इस कला तरक्की न कई पचंगुना बाने नन अफगानिस्तान तासू बोलो अमेरिका कम से आता है नवकड़े अमेरिका रागलेवा दलते पमुजमाने कम जरमुना न दिकड़ी और ब्या नने इचाक पावाले नकरू नन परुंदे अमेरिका खपल एडवाइजर चिंता लजले हो चिंता वाई चे we are not pushing the countries to choose the Washington or Beijing चे मुश्तोक दान पुष्कौ चे भी वाशिंगटन और चीन शेयाव ख्वाशकी दाब बालेसी मुला तरकड़ेला नो मुला चीना अमेरिका तख्वाश कौ चे माँ पवतन माने दा डॉलरी जंगुना दा दे किराए बदमाशान दा उजरती का तेलान दा नोर लड़ेगा दा जंगुना नोर खंदम का दे जंगुना ना मुश्तरीयू मन करो तरुण हो पक्वर में से प्यार नस्पष्टाना लसानी फसादातो पयाउबल मजहबी नामुनवर कौलो माने सरवासली ते जरगेता सख्वास को चे अवल दा जरगा दा दे लाड़सी और क्वर में पश्तन होतने ख्वास की मिनत की चे नोर लदे प्रंदो जंगुरन करासो नोर यौबल मौसनो नोर खुदाई तौगरो यौबल विने
مات شو څوک یې نظر ساتلی ده څوک یې غفل ساتلی ده نو ملګرو دا کرایه جنګونه به ودروو په دې وطن باندې که موږ د وسایلو ژغورل غواړو که په دې وطن باندې د عزت ژوند تېرول غواړو د دې لپاره دا ضروري ده چې موږ به دا پردي جنګونه نور نه کوو موږ دا کم چې په یو څو روپو باندې خپل وروڼه وزنو یو په چیپ لیبرز چې دا پښتانه جوړ سوي دي دې ته به روزګار غم کوو دې دنیا ته به خواست کوو چې ته مهرباني وکړه نور موږ ته جنګو پسې کارخانې راوړه آی ټي سنټرونه راوړه دلته کاروبار راوړه دلته جنګونه مه راوړه دلته اصلې مه راوړه دلته یا اصلې کاروبار مه کوه نو ملګرو ډېر وخت مو نه اخلو ویې ورته بیا تاسو ټولو ته تاسو ټولو همت ته تاسو ټولو جذبې ته سلام پیش کوو او یو بل تجویز مې دا ده چې دا جرګه پکار ده چې موږ یوه نماینده جرګه یې چین امبیسۍ ته یا امریکې امبیسۍ ته په ننواتې ورسو په خواست ورسو مخې ته یې درنه وکړو چې نور دا جنګونه مه راوړه نور په دې وطن موږ جنګونه نه برداشت کوو نو ملګرو ډېره مهرباني د منتظر بیټني په دې شعر اجازت غواړه چې په مړو مړو اوښکو ژاړې چې په مړو مړو اوښکو ژاړې راته ووایه څه غواړې نخ نالت دې وي در باندې چې په زړه حقونه غواړې مور دې ځان شه د خولګۍ نه د زړه زمانې لاړې اوس دې څوک چا کړي لاندې وچ په نرمه یې غواړې که دې تیله سر ته کښېږده د خپل حق غوښتنه پرېږده ډېره مهرباني